इमाम अली मुकाम और अहले बैत पर जब यजीदियों का जुल्म और सितम बढ़ गया तो यजीदी जोर जोर से हंसने लगे। अल्लाह ताला की कुदरत भी इस मंजर को देख रही थी और इमाम अली मुकाम अपने लोगों को खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। तो खैमों की हिफाजत के लिए खंदक में आग लगाई गई। आग को देखकर एक बदजुबान यजीदी मालिक बिन उनवा कहने लगा, ए हुसैन, आपने दोजख की आग से पहले ही अपने लिए आग लगा ली। माज़अल्लाह, हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस बदबख्त को जवाब देते हुए फरमाया, ग़ज़ब्त या अदुव्वल्लाह, ए खुदा के दुश्मन, तू झूठा है। तुझे ये गुमान है मैं दोजख में जाऊंगा और तू जन्नत में जाएगा। उसी वक्त मुसलमानों की सफ में हजरत मुसलम बिन औफ़जा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मालिक बिन उर्वा के ये कलिमात बहुत नापसंद गुजरे तो उन्होंने इमाम अली मुकाम हजरत सैयदना इमाम हुसैन से इस बदजुबान के मुंह पर तीर मारने की। इमाम हुसैन ने उन्हें ये कहकर खामोश करवा दिया कि मेरी तरफ से जंग की इब्तदा नहीं होगी। ये कहकर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बारगाहे इलाही में अपने हाथ फैलाए और अर्ज की, ए मेरे रब, ए मेरे मालिक, इसे अजाबुन्नार से कबल ही दुनिया में आतिश अजाब में मुब्तला फरमा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ये कहना था कि उस बदबख्त के गोरे का पांव एक सुराख में गया जिसकी वजह से वो गोरे से गिर गया और उसका पांव रुकाब में उलझ गया। फिर गोरा उसे लेकर भागा और आग की खंदक में डाल दिया। इस पर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सजदाए शुक्र अदा किया और अपने रब की हम्दो सना बयान करते हुए बुलंद आवाज से, जिसे दोनों लश्कर सुन सके, दुआ फरमाई, या अल्लाह अज़्ज़ा वजल, हम तेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वाले हैं। हम पर जुल्म करने वालों के साथ इंसाफ फरमा। जब मालिक बिन उर्वा मर गया मगर यजीदी उस वक्त भी दौलत के नशे में गुम थे। उस लईन के मरने के बाद उसी दौरान दुश्मनों की सफ में इब्ने अशअत नामी शख्स ने कहा, आपको मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या निस्बत है? और उस लानती ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की। उसके ये अल्फाज हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ठीक न लगे और उन अल्फाज से हजरत सैयदना इमाम हुसैन को काफी तकलीफ पहुंची। इमाम अली मुकाम ने बारगाहे इलाही में अर्ज करते हुए, या अल्लाह अज़्ज़ा वजल, इब्ने अशअत नामी शख्स ने मेरे नज़ब पर जरहा की है और ये मुझे तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा तस्लीम नहीं करता। या अल्लाह अज़्ज़ा वजल, इस बदजुबान को फौरी अजाब में गिरफ्तार फरमा। जिसके बाद उस बेअदब को क़ज़ाए हाजत की जरूरत पेश आई। वो गोरे से उतरकर एक तरफ भागा और किसी जगह क़ज़ाए हाजत के लिए बरहना हुआ। एक सयाह बिच्छू ने उसकी शर्मगाह में डंग मारा तो उसी हालत में वो नजासत आलूदा जमीन पर गिरा और उसकी जान निकल गई। मगरूर शख्स प्यासा जहन्नम वासल हुआ। ये सारे वाकयात गुजरने के बाद भी उन यजीदियों और लईनों को गैरत न आई तो अहले बैत पर अल्लाह की इज़माइश भी थी। नहीं तो हजूर के नवासे हजरत सैयदना इमाम हुसैन एक दफा हाथ उठाकर ये दुआ करते थे तो अल्लाह ताला सारे के सारे यजीदियों को वहीं गर्क कर देता, मगर आपने सबर और शुक्र का दामन हाथ से न छोड़ा। एक और मगरूर शख्स ने
حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے آ کر کہنے لگا، اے حسین دیکھو تو دریائے فرات کیسے موجے مار رہا ہے، مگر خدا کی قسم تم اس کا ایک قطرہ بھی نہ پی سکو گے، حتیٰ کہ تم پیاسے ہلاک ہو جاؤ گے۔ اس مغرور شخص نے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے آ کر کہنے لگا۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس مغرور شخص کی باتیں سن کر رونے لگے اور اپنے رب سے عرض کی، اللہم امت عطشتنا، یعنی اے اللہ عز و جل اس کو پیاسا مار۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا دعا مانگنا تھا۔ اس مغرور شخص کا گھوڑا وہاں سے بھاگ گیا اور وہ مغرور شخص اپنے گھوڑے کو پکڑنے کے لیے اس پر بھاگا اور اللہ کی طرف سے اس پر پیاس کا غلبہ طاری ہوا اور وہ ات ات کرنے لگا۔ اس کے حامیوں نے اس کی یہ حالت دیکھ کر اسے پانی پلانے کی کوشش کی، مگر اللہ کے حکم سے ایک پانی کا قطرہ بھی اس کے حلق سے نیچے نہ گیا اور وہ مغرور شخص وہیں تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ جب یزیدیوں کا ظلم اپنے انجام کو پہنچ گیا، انہوں نے اہل بیت اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا۔ جب کاروان حریت 12 محرم کو کوفہ میں 3 دن قید میں رکھنے کے بعد ابن زیاد نے 15 محرم کو امام حسین کے سر کو اور دوسرے شہداء کے سروں کے ساتھ یزید کی طرف شام روانہ کر دیا۔ ابن زیاد کے دربار میں مظلوم کربلا کا مقدس سر میرے پاس سے گزرا تو نیزے کی نوک پر سوار تھا، جبکہ میں اپنی جگہ بیٹھا ہوا تھا۔ جب وہ میرے پاس سے گزرا تو وہ کچھ پڑھ رہا تھا۔ میں نے توجہ کی تو وہ سورہ کہف کی کچھ آیت کریمہ پڑھ رہا تھا۔ خدا کی قسم میں یہ منظر دیکھ کر لرز گیا اور بلند آواز کے ساتھ کہا، فرزند رسول، آپ کا مقدس سر صحابہ کہف سے زیادہ حیران کن اور تعجب والا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک سے تلاوت کا دوسرا واقعہ حیران کن تھا۔ کوفہ سے شام جاتے ہوئے کاروان حریت چلتے چلتے حوران نامی ایک جگہ کے نزدیک پہنچ گیا۔ شہر کی چوٹی پر یحییٰ خزائی نامی یہودی کا مکان تھا۔ وہ استقبال کے لیے آیا اور قیدیوں کا تماشا دیکھنے لگا اور اس کی نگاہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک پر پڑ گئی۔ اس نے دیکھا کہ آپ کے مبارک لبوں سے کوئی آواز آ رہی ہے۔ اس نے جب کان لگا کر سنا تو سورہ شعراء کی امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر تلاوت کر رہا تھا۔ امام حسین کے سر سے جو الفاظ بیان ہو رہے تھے وہ الفاظ کچھ یوں تھے، اور ان قریب ظالموں کو معلوم ہو جائے گا وہ کس انجام کو پلٹ جائیں گے۔ یہ منظر دیکھ کر یحییٰ حیران اور پریشان ہو گیا اور اس نے پوچھا کہ یہ کس کا سر ہے؟ حسین ابن علی کا۔ اس یحییٰ نامی شخص نے کہا کہ ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ کٹا ہوا سر بولتا ہو۔ بے شک حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا دین سچا ہے، ورنہ میں نے لاکھوں لوگوں کے کٹے ہوئے سر دیکھے ہیں، مگر آج تک کسی کے لبوں سے یہ آواز نہیں آئی۔ بے شک حسین ابن علی تم سچے ہو اور یہ یزیدی جھوٹے ہیں۔ اور وہ یحییٰ یہودی اسی وقت کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ یحییٰ نامی یہودی جب مسلمان ہو گیا، مسلمانوں یہ الفاظ بیان نہیں کرنے والے، اس نے اپنے امامے کو پارا اور اس کے کئی ٹکڑے کیے اور اہل بیت سے جو عورتیں بچ گئی تھیں وہ اس نے چادر ان کے سروں پر دی اور اپنی قمیض کو اتار کر حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر کو صاف کرنے لگا۔ اس یحییٰ نامی شخص نے 1000 دینار
इमाम ज़ैनुल आबिदीन की खिदमत में पेश किए। ये मंजर देखकर यजीदी खड़खड़ाने लगे और उन्होंने कहा, ए यहया, तुम क्या कर रहे हो? तुम्हें मालूम नहीं कि ये हमारा खुला दुश्मन है? और यजीद के कुछ सिपाही यहया नामी शख्स को कत्ल करने के लिए निकले। उसने अपनी तलवार निकाली और 5 यजीदियों को जहन्नम वासल कर दिया। यहया नामी शख्स यजीदियों से लड़ता हुआ शहादत के रुतबे पर फायज हो गया और उस यहया नामी शख्स को उसी शहर जिसका नाम हिरान है वहीं दफन कर दिया गया। और इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो और अहले बैत के घर वालों को वो यजीदी लेकर शाम के दरबार में पहुंचे। मुसलमानों ने तो अपने ही प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे को शहीद किया और उनके सरे मुबारक को नेज़े की नोक पर रखते हुए यजीद के दरबार में पहुंचाया। मगर जिसने भी इमाम इब्ने अली यानी हजरत सैयदीना इमाम हुसैन का सर को देखा, वो देखकर हैरान रह जाता और कहता, ये किसका सर है? इतनी खूबसूरत आवाज इसमें आ रही है, ये कौन है? जब मालूम होता हजरत सैयदीना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत इमाम हुसैन का सर है, तो उनके पांव से जमीन निकल जाती और वो कहते, ओ यजीदियो, ओ लानतियो, इनका क्या कसूर था? ये तो वो थे कि जिनको अल्लाह के नबी सीने से लगाते और बोसा दिया करते थे। तुमने उनके साथ जुल्म और सितम की ये इंतहा की। बस हाथ उठाकर यही दुआ कर रहा हूँ, या इलाही, हमने हजरत सैयदीना इमाम हुसैन का जिक्र किया, इनके सदके हमारी बख्शिश और मगफरत